डॉक्टर मारिया, पाकिस्तान से 6 लड़ाका तैयारे गंवाने के बाद मोदी हुकूमत ने अब मकामी सतह पर जदीद 5th जनरेशन लड़ाका तैयारा बनाने की मंसूबे की भी मंजूरी दे दी है। क्या वजूहात हैं इस तरह के फैसलों की? देखिए, इस तरह के फैसलों की दो वजूहात हैं। एक तो ये कि बीजेपी की जो इस वक्त लीडरशिप है वो सारी की सारी दफाई सनत के अंदर उनकी हिस्सादार बन चुकी है, और जाहिर है वो इन नाकामियों से अपने तजारती फायदे उठाना चाहते हैं, और तजारती फायदे उठाने के लिए जाहिर है आपको नए हथियार खरीदने हैं। तो वो अपनी जिम्मेदारी इस बात पे नहीं उठा रहे कि उनकी इंटीग्रेशन ठीक नहीं है या उनकी प्लानिंग ठीक नहीं थी या जो उन्होंने जंग बंदी की या जंग की जो मैदान बनाया वो झूठ पे मबनी था। वो इसको इस्तेमाल कर रहे हैं अपनी डिफेंस कॉपरेशन को एनहेंस करने के लिए। 5th जनरेशन भी खरीदेंगे, वो इस वक्त और चीजें भी खरीदेंगे और दफाई तौर के ऊपर वो और माहिदे करेंगे, ताकि जो अंदरूनी तौर पे जो उनके डिफेंस पार्टनर्स हैं और जो उनकी जो अदवानीज और अदवानी जो मुख्तलिफ उनके जो बीजेपी के लोग हैं जो इस वक्त डिफेंस प्रोडक्शन के अंदर इन्वेस्ट कर रहे हैं, उन सब को महफूज करने के लिए, उसके साथ साथ उनको ज्यादा ताकतवर बनाने के लिए, और ये कि इस शिकस्त को फतह में तब्दील करने के लिए। तो इस वक्त इंडिया जो है एक तरह से आप कह सकते हैं एक डिफेंस जो है ना स्प्री के ऊपर जाएगा, यानी कि वहां ज्यादा से ज्यादा दफाई हथियार अख्तियार करने की कोशिश करेगा। बिलावल भुट्टो की क़यादत में पाकिस्तानी वफ्द 30 मई को अमेरिका रवाना हो रहा है। क्या तवक्कुआत हैं आपकी उस वफ्द से, और हालिया पाक भारत कशीदगी के बाद कौन सी अहम चीज़ें हैं जो हमें आलमी सतह पर उजागर करनी चाहिए? हम यही एक्सपेक्ट कर रहे हैं कि ये वफ्द जाके पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान जो तरफा ताल्लुकात है उन पे अहमियत देगा। उसके साथ साथ ये बात भी वाजे करेगा कि जो आपके खिलाफ बयानिया इस्तेमाल किया वो कितना गैर संजीदा था, उससे इस खत्ते के अंदर कितने नुकसान हैं। और जैसे प्रेसिडेंट ट्रंप ने कहा कि वो इस खत्ते से तजारत चाहते हैं, तजारत तो जंग में नहीं हो सकती, और एक ऐसी सूरत हाल में भी नहीं हो सकती जहां जंग का खतरा लगा रहे। तो ऐसी सूरत हाल में हम उम्मीद रखते हैं कि अमेरिका के सदर के ऊपर आपका जो वफ्द है अपनी जितनी तजारती प्रायोरिटीज हैं वो उनसे आगाह करेगा, और जो स्ट्रेटेजिक आपको कंस्ट्रेंट्स हैं इस वक्त हिंदुस्तान की तरफ से उनसे भी आगाह करेगा। और हम उम्मीद रखते हैं कि जो अमेरिका का असर रसूख है हिंदुस्तान पर उसको इस्तेमाल करें ताकि उनको कुछ होश के नाखून आए और वो इस किस्म की जो गैर संजीदा और खतरनाक हिकमत अमली है उससे दूर करें और इज्तनाब करें। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने कल आज़रबाईजान के सदर से मुलाकात की, आज सह फरीकी कॉन्फ्रेंस से भी खिताब किया, सरमायाकारी पर भी बातचीत हुई। एक ऐसा वक्त जब तमाम ममालिक अपनी प्रायोरिटीज़ डिफाइन कर रहे हैं, नए ब्लॉक्स बना रहे हैं, ये दौरा इस हवाले से कितना इंपॉर्टेंट है? देखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है। आज़रबाईजान सिर्फ आपका इकोनॉमिक पार्टनर नहीं है, वो आपका गेटवे है सेंट्रल एशिया के लिए, वो आपका दफाई पार्टनर भी है, और वो आपका एक बहुत अहम पार्टनर है तुर्की के साथ भी। तो इस लिहाज से एक बहुत अहम कॉन्फ्रेंस थी और ये एक बहुत अहम फैसला था कि जहां आपने वो तमाम लोग जो जंग में आपके साथ खड़े रहे हैं, आप उनके साथ शाना बशाना खड़े भी हैं, और आप जाके पर्सनली जाकर उनको शुक्रिया अदा किया। क्योंकि जब आप उन ममालिक का शुक्रिया अदा नहीं करते जो आपके साथ जंग में और मुश्किल वक्त में खड़े रहते हैं, तो फिर आइंदा जो मुश्किल वक्त है उसके लिए भी आप उनसे फिर अच्छी तवक्को ना रखें। लेकिन अगर आप उनकी अच्छाई को रजिस्टर करते हैं, उनको एक्सेप्ट करते हैं जो आपकी सिविल मिलिट्री लीडरशिप कर रही है, तो उससे जाहिर है आपके दरमियान एक दिफाई जो एतमाद है उसमें इजाफा होता है। उसके साथ साथ जो इज्तिमाई कुव्वत होती है मुख्तलिफ ममालिक की, वो यकीनी तौर पर बेहतर है। कुछ खबरें ये भी हैं कि भारतीय वफ्द जहां जहां जा रहा है वहां उनसे पहलगाम हमले के सबूत भी मांगे जा रहे हैं, जो कि भारत के पास नहीं है। इसी वजह से किसी बड़े मुल्क ने अभी तक भारत के हक में बयान नहीं दिया। दर्जनों डिप्लोमेट्स पर मुश्तमिल एक बड़ा सफारती वफ्द भेजना और किसी एक भी मुल्क को कन्विंस ना कर सकना, ये कितनी बड़ी नाकामी है भारत की? देखिए, नाकामी तो है, लेकिन चालाक दुश्मन है ना वो ये क्यों भेज रहे हैं? वो इसलिए भेज रहे हैं ताकि हर दुश्मन जिस मुल्क में भी जाएंगे, जाहिर है उनकी वफ्द की जो है कवरेज होगी। जब कवरेज होगी तो उसमें जो उनका मौक़िफ़ है वो भी कहीं ना कहीं छपेगा, और ये एक तरह से उन तमाम ममालिक की सरजमीन इस्तेमाल कर रहे हैं अपने मौक़िफ़ को तोसी देने के लिए, और साथ ही साथ उन तमाम चीज़ों को अंदरूनी तौर पर ये बताने के लिए कि उनकी जो एक्सेप्टेंस है वो सारी दुनिया में मौजूद है। अब वो किस हद तक मौजूद है, किस सतह पे मौजूद है, वो सबके सामने है। लेकिन जाहिर है वो अंदरूनी तौर पे ये तासुर देंगे कि तमाम ममालिक ने उनकी तायद की, तमाम कंट्रीज की तरफ से ये बातें आई। लेकिन जाहिर है जब उनकी फॉरेन ऑफिस या उनकी डिप्लोमेटिक या मिलिट्री साइड से नहीं आती तो वो उनको एक सीरियस प्लेटफॉर्म पे इस्तेमाल नहीं कर सकते, लेकिन इंटरनल कंजम्पशन के लिए जरूर इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके साथ साथ जब उनको बयानिया की जरूरत होगी आइंदा तो उसके अंदर भी इस्तेमाल किया जा सकता है। और दूसरा ये कि यही वजह है कि जिस तरह से अमेरिका ने भारत पर काफी इन्वेस्ट किया,
بھارت نے خود کو چائنا کے مد مقابل ایک بڑی فورس کے طور پر پروجیکٹ کیا تھا لیکن ناکام رہا اس میں. تو اسی وجہ سے اب ڈونلڈ ٹرمپ مسلسل بھارت کے خلاف بیان بھی دے رہے ہیں, پاکستان کی تعریف بھی کر رہے ہیں. تو امریکہ کا یوں پیچھے ہٹنا یہ بھی تو ایک سیٹ بیک ہی ہوگا نا بھارت کے لیے. دیکھیے امریکہ پیچھے نہیں ہٹے گا. اچھا, اب امریکہ ان سے ذرا طاقت کی زبان میں بات کرے گا, اور طاقت کی زبان یہ ہے کہ وہ کہیں گے کہ جو ہم آپ سے کہہ رہے تھے اب آپ ان تمام چیزوں کے اوپر ڈیلیور کریں, جو چاہے وہ ڈیلز. تجارت کے اچھا, محاذ کے اوپر ہے, چاہے وہ دفاع کے محاذ کے اوپر ہے, چاہے وہ چین کے خلاف مد مقابل کھڑے ہونا ہے. یعنی کہ جو پہلے انڈیا کے پاس لیوریج تھی نا کہ وہ ایک بہت بڑا ملک ہے, ایک بہت بڑی تجارتی مطلب مرکز ہے, اس لیے کچھ باتیں امریکہ کی مانے گا کچھ نہیں مانے گا, وہ اس لیوریج کو اسپیس کو لوز کرے. دیکھیں معاہدے تو کر چکے ہیں, بیکا, کمکاسا, لیما, STA1, یہ سب چیزیں وہ کر چکے ہیں. اصل بات یہ ہے کہ ان کا جو اطلاق ہے ہندوستان کے اندر وہ نہیں کر رہے تھے. اب وہ بوئنگ بھی خریدیں گے, وہ ڈرونز بھی بنائیں گے, اور وہ امریکہ کی شراکت داری سے بنائیں گے اور امریکہ کی ٹرمز پہ بنائیں گے. اب ظاہر ہے اس کا مطلب یہ ہے کہ ہندوستان کو اپنی ڈیفنس صنعت کو بھی کھولنا پڑے گا, ان تمام چیزوں کو کھولنا پڑے گا, اور جب وہ کھولتے ہیں تو ظاہر ہے کوئی نہ کوئی اور شیئر ہولڈر بنے گا. اور پھر ہندوستان کو پہلی دفعہ جو چین کے ساتھ دوہری پالیسی ہے اس کے اندر بھی جو ہے ایک بڑی واضح حکمت عملی اختیار کرنی پڑے گی کہ چین کو وہ اپنے مد مقابل دشمن کے طور پہ دیکھیں گے. اب وہ یہ تمام چیزیں ہیں جس کے لیے وہ تیار نہیں ہے, لیکن ان کو یہ فیصلے کرنے ہوں گے اگر وہ چاہتے ہیں کہ ان کی جو بین الاقوامی کریڈیبلٹی ہے وہ کسی طرح ریسٹور ہو, کیونکہ بین الاقوامی کریڈیبلٹی ان کی اپنی طاقت کے زور پہ نہیں ہوگی. دیکھیں ایک اور میسج بھی ہے اس کے اندر. پچھلی دفعہ جب آپ کے پاس پلوامہ ہوا تو اس وقت امریکہ اور فرانس اور UK نے جا کے یونائٹڈ نیشن سیکورٹی کاؤنسل میں ہندوستان کا موقف بیان کیا, ان کی وضاحتیں کی اور فیٹف کو آپ کے خلاف متحرک کیا. اب اس کے برعکس اس دفعہ ہندوستان کو اپنی ڈپلومیٹک اسٹرینتھ کے اوپر دنیا جانا پڑ رہا ہے, اور جب وہ اپنی ڈپلومیٹک اسٹرینتھ کے اوپر جا رہے ہیں تو ان کو کیا جواب مل رہے ہیں؟ جیسے کہ آپ نے کہا ہر جگہ ان کو ناکامی ہو رہی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ اگر وہ اپنے اتحادیوں کے ساتھ نہیں چلتے یا ان کی مرضی سے نہیں چلیں گے تو ان کو جو انٹرنیشنل کوریج کی اٹینشن کی عادت ہو چکی ہے وہ بھی ان کو نہیں ملے گی. یہ ایک ہارڈ لیسن ہے ہارڈ پاور میں ہندوستان کے لیے تو ان کو مل رہا ہے, اور یہ بہت ضروری ہے. ہندوستان از ان ہاٹ واٹرز نو ڈاؤٹ. بھارت شکست کے بعد پانی کو بطور ہتھیار استعمال کرنے کی کوشش کر رہا ہے. کچھ بیانات بھی آئے جیسے مودی نے کہا کہ خون اور پانی ایک ساتھ نہیں بہہ سکتے. ان بیانات کو کتنا سنجیدہ لینا چاہیے, کیونکہ شہباز شریف صاحب نے بھی اب آذربائیجان میں کہا ہے کہ بھارت پاکستان کا پانی روکنا چاہتا ہے جو کبھی نہیں ہوگا. پانی ہمارے 24 کروڑ عوام کی لائف لائن ہے. تو اس طرح کے بیانات کے آنے کا مطلب ہے کہ کہیں نہ کہیں حکومت کو بھی اس بات کا ادراک ہے کہ بھارت پاکستان کا پانی بند کرنے کی کوشش ضرور کر سکتا ہے. دیکھیں دو چیزیں ہوتی ہیں, ایک آپ کی خواہش, ایک آپ کی صلاحیت, اور ایک آپ کی ایکچوئل جو ہے نا ڈٹرمنیشن. رائٹ. اگر ہندوستان نے پاکستان کا پانی بند کرنا ہے تو اس کے لیے ان کو زیادہ تو نہیں, کم از کم $75 بلین اور اگلے 10 سال کے لیے اپنا پورا جو نہری نظام ہے اور دریا کا جو رخ ہے پانی کا وہ تبدیل کرنا. ابھی تک جو ان کو سندھ طاس معاہدے کے مطابق پانی ایلوکیٹڈ ہے وہ ابھی تک اس کے ڈیمز نہیں بنا سکتے. مطلب بند کرنا تو دور کی بات ہے, مفروضے دینا علیحدہ بات ہے. ہاں اس سے ایک بات ضرور ہوا ہے کہ اگر آپ سندھ طاس کے معاہدے سے نکلتے ہیں تو پھر چین بھی سندھ طاس کے معاہدے سے نکلتا ہے, پاکستان بھی نکلتا ہے. تو جب آپ بھی سندھ طاس کے معاہدے سے نکلتے ہیں اور آپ یہ نیا فریم ورک کرتے ہیں تو پھر آپ چین کے ساتھ مل کے دریا کا رخ بھی تبدیل کر سکتے ہیں, اور وہ ہندوستان سے بھی نہیں گزرے گا. اور چین کی صلاحیت ہے کہ وہ یہ دریا کا رخ تبدیل کر سکتے. سو یہ جو باتیں ہیں وہ ایک اور بات ہے, جو کرنا ہے